बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशुम के सबक नंबर 18 हकीम मोहम्मद सईद को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि अपनी जमात के मायार के मुताबिक किसी भी मौजू पर पुरएतमाद अंदाज में तकरीर कर सकें। रोज़मर्रा, मुहावरा, ज़रबुल इमसाल, कहावतों का मफहूम समझते हुए इबारत पढ़ सकें। नज़्म व नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें, नसरी तहारीर में इम्तियाज कर सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का सबक हकीम मोहम्मद सईद शुरू करने से पहले मैं आपसे चंद सवालात पूछना चाहूँगी। मेरा पहला सवाल है, आप हमदर्द दवाखाना और हमदर्द यूनिवर्सिटी के बानी का नाम बता सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त, हकीम मोहम्मद सईद। मेरा दूसरा सवाल है, किसी बड़ी शख्सियत में कौन सी दो अहम खूबियां होनी चाहिए? जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका, वसीउल कल्ब और रोशन मिजाज। तो प्यारे बच्चों, हमारा सबक हकीम मोहम्मद सईद शुरू करने से पहले हम देखेंगे खास अल्फाज और उनके मानी, ताकि सबक का मफहूम समझने में हमें आसानी हो। सबसे पहला लफ्ज है प्रागंदा तबा, यानी बेचैन तबीयत वाला, भेड़ चढ़ना, शिकार हो जाना, मुकीम होना, ठहरना या रहना, वक्फ करना, मुआवजे के बगैर दे देना, मसलह इस्लाह करने वाला, काविश कोशिश, मनारा नूर रोशनी का नूर, हदायत का निशान, तन तन्हा अकेले, जस्द मुर्दा मुर्दा जिस्म, पेशा वराना पेशे से मुतल्लिक, नशोनमा परवरिश पाना, सफ़रनामा सफ़र के हालात पर मुबनी किताब, आला पाए का आला दर्जे का, मुअल्लिम इल्म देने वाला उस्ताद। जी तो प्यारे बच्चों, आइए सफ़ा नंबर 124 पर हम सबक की बुलंदखानी करते हैं। ये 17 अक्टूबर 1998 की सुबह का वक्त था, जब मुल्क व कौम के दुश्मनों ने कौम के एक जलीलुल कदर यानी कि एक मुअज़्ज़ज़ बेटे को, कदर की निगाह से देखे जाने वाले बेटे को हमसे छीन लिया। रोज़े और वुज़ू की हालत में वो घर से दफ्तर के लिए रवाना हुआ, मगर मंजिल पर पहुंचने से पहले ही बुज़दिल शख्स के नापाक इरादों की भेंट चढ़ गया, यानी कि शिकार हो गया। दुश्मन ज्यादा से ज्यादा एक जिस्म को हमसे छीन सकता था, सो उसने किया, मगर कौम ने इस अजीम मुहिब वतन को अपने दिलों में बसा लिया और वक्त के साथ साथ उसकी इज्जत में इजाफा होता चला जा रहा है। 9 जनवरी 1920 को दिल्ली के एक हकीम अब्दुल मजीद को अल्लाह ताला ने एक बेटा दिया, जिसका नाम मोहम्मद सईद रखा गया। बच्चे को घर में तिब व हिकमत के साथ इल्म व हिकमत के मोती चुनने के मौके भी मुयस्सर आए, यानी कि इल्म हासिल करने के मौके मिले। 1940 में दिल्ली से ही मशरकी अदवियात तिब्बे यूनानी में ग्रेजुएशन की और हमदर्द दवाखाना के बानी अपने वालिद बुजुर्ग हकीम अब्दुल मजीद साहब की निगरानी और सरपरस्ती में अदवियात की तैयारी का अमली काम शुरू किया। पाकिस्तान बनने के बाद 1948 में पाकिस्तान आकर कराची में मुकीम हुए, यानी कि बस गए, जहां उन्होंने 1953 में हमदर्द दवाखाना की बुनियाद रखी और उसे अवामी खिदमत के लिए वक्फ कर दिया, यानी कि बगैर उजरत के, बगैर पैसों के अवाम के लिए छोड़ दिया। आज हमदर्द दवाखाना और लेबॉर्ट्री का शुमार कुदरती जड़ी बूटियों से अद्वियात तैयार करने वाली दुनिया की बड़ी लेबॉर्ट्रियों में होता है। हकीम मोहम्मद सईद हमजहत शख्सियत के मालिक थे, यानी कि उनकी शख्सियत के बहुत से पहलू थे। बैक वक्त एक ही वक्त में वो आला पाए के उस्ताद, बेहतरीन उस्ताद थे, मुसल्लह व मुकर्रर थे, इस्लाह करने वाले और तकारीर करने वाले थे, हकीम और शायर, अदीब और सियासतदान थे। कराची में मदीनातुल हिकमत का क़याम उनका बहुत बड़ा कारनामा और अहले पाकिस्तान के लिए एक अनमोल तोहफा भी है, यानी कि कीमती तोहफा भी है। ये सिंध और बलोचिस्तान की सरहद पर वाक़े 300 एकड़ से ज़ायद रकबे पर फैला हुआ तालीमी शहर है, जिसके अंदर हमदर्द यूनिवर्सिटी का वसी कैंपस मौजूद है। इसी शहर में हमदर्द पब्लिक स्कूल, हमदर्द विलेज स्कूल, फ़नी तालीम का स्कूल और यूनिवर्सिटी से मुल्हिक कॉलेजेस हैं।
ہمدرد المجید کالج برائے مشرقی ادویات، ہمدرد کالج آف میڈیسن اینڈ ڈینٹسٹری، ڈاکٹر حافظ محمد الیاس انسٹیٹیوٹ آف فارماکولوجی اور ہربل سائنسز، ہمدرد اسکول آف ایجوکیشن اینڈ سوشل سائنسز اور دیگر فنی اور سائنسی علوم کے کالج موجود ہیں۔ یہ سب کے سب ہمدرد یونیورسٹی سے ملحق ہیں، یعنی جڑے ہوئے ہیں۔ ہمدرد یونیورسٹی کے فیصل آباد اور اسلام آباد میں کیمپس بھی قائم ہو چکے ہیں، جہاں ہزاروں طلباء و طالبات مختلف علوم کی تعلیم ماہر اساتذہ سے حاصل کر رہے ہیں۔ صفحہ نمبر 125 پر پڑھیں گے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان مرحوم محسن پاکستان نے اپنے ایک کالم میں لکھا تھا کہ حکیم صاحب ایک نہایت وسیع القلب اور روشن مزاج شخصیت کے مالک ہیں، یعنی کہ وسیع دل، وسیع روشن ذہن اور مزاج کی شخصیت کے مالک تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں نہایت اعلیٰ اور لاتعداد صلاحیتوں سے نوازا تھا۔ وہ ایک مہربان معالج، مصنف اور اعلیٰ پائے کے منتظم بھی تھے۔ وہ جن دنوں لوگوں کے علاج کے لیے ہمدرد دواخانہ راولپنڈی تشریف لاتے تو مجھ سے ملاقات ضرور کرتے، اور ہم امت مسلمہ خاص کر پاکستان کے نوجوانوں کی تعلیم و تربیت پر گھنٹوں تبادلہ خیال کرتے رہتے، یعنی آپس میں بات چیت کرتے رہتے۔ ملک و قوم کے لیے ان کی محبت، خلوص اور خدمات کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ وہ بے حد محب وطن تھے، انہیں خریدا جا سکتا تھا، نہ ڈرایا جا سکتا تھا۔ ان کی خدمات کو قیامت تک بھلایا نہ جا سکے گا۔ محسن پاکستان کے بقول حکیم سعید صاحب کی خواہش یہ تھی، میری تمام کاوش پاکستانی نوجوانوں کو مستقبل کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تیار کرنا ہے۔ میری خواہش ہے کہ نوجوان ہمارے تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کریں اور ملک کی خدمت، ملک سے محبت اور جدوجہد کرنے کی صلاحیت حاصل کریں، اور ان میں بنی نوع انسان کی خدمت کرنے کا جذبہ بھی پیدا ہو۔ حکیم صاحب کی پوری زندگی منارہ نور کی حیثیت رکھتی ہے، یعنی روشنی کا نور کی حیثیت رکھتی ہے۔ انہوں نے ارض پاک کی صبحوں کو روشن رکھنے کے لیے اپنے سارے موتی اور ہیرے نچھاور کیے، اور خدا داد صلاحیتوں کی بنا پر تنہا یعنی کہ اکیلے اتنا کام کیا جو بہت سے ادارے بھی مل کر نہیں کر پاتے۔ انہوں نے طب مشرق کے جسد مردہ میں یعنی کہ مردہ جسم میں جس طرح ایک نئی روح پھونکی، یہی کارنامہ انہیں قوم کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رکھنے کے لیے کافی ہے۔ حکیم صاحب نے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ایک رسالہ ہمدرد نونہال جاری کیا تھا، جس کا مقصد بچوں کی تعلیمی اور اخلاقی نشوونما کرنا تھا۔ بعد میں ہمدرد نونہال کو ہمدرد نونہال اسمبلی کا نام دیا، جو آج بھی جاری ہے۔ اس اسمبلی کا مقصد قوم کے نونہالوں کو اپنے مسائل پر بات چیت کرنے کے مواقع دینا تھا، جہاں وہ اپنے مسائل پر اظہار خیال کریں اور مسائل کا حل تلاش کریں۔ حکیم صاحب کو سیر و سیاحت کا شوق بھی تھا۔ دنیا کے مختلف ممالک میں پیشہ ورانہ معاملات کے حوالے سے جانا ہوتا تو ایک سیاح کی مانند، ایک سیاح کی طرح چیزوں کا بغور مشاہدہ اور مطالعہ کرتے، پھر جب موقع ملتا اسے قلم بند بھی کرتے، یعنی لکھتے بھی۔ انہوں نے 62 سفر نامے لکھے، جن میں سے 37 نونہالوں کے لیے لکھے۔ ان کا پہلا سفر نامہ یہ ترکی ہے تھا، اور آخری استنبول کا آخری سفر۔ ان سفر ناموں میں ان علاقوں اور ملکوں کی معلومات اور حالات سلیس اور دلچسپ انداز میں اپنے نونہالوں کے لیے تحریر کیے۔ انہیں پڑھ کر بچے معلومات کے ساتھ ادبی لطف بھی اٹھاتے ہیں۔ حکیم سعید مرحوم کی زندگی ہر میدان میں کامیابیوں سے بھری ہے۔ تعلیمی، علمی اور طبی میدان میں کامیابیوں کے علاوہ سیاسی میدان میں بھی انہوں نے کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے۔ 1889 سے 1882 تک جنرل ضیاء الحق مرحوم صدر پاکستان کے مشیر رہے اور طب کے فروغ کے لیے خدمات انجام دی۔ 1993 میں ہی سندھ کے گورنر بھی بنے اور 6 ماہ تک خدمات انجام دی۔ حکیم سعید کی خدمات کے صلے میں مختلف قومی اور بین الاقوامی اعزازات دیے گئے، جن میں پاکستان کا سب سے بڑا اعزاز نشان امتیاز بھی شامل ہے۔ ان کی شہادت سے قوم ایک اعلیٰ پائے کے مدبر، معلم اور منتظم سے محروم ہو گئی۔ قوم نے انہیں شہید کا نام دیا تھا۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔